नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सूरत शहर के अश्वनी कुमार रोड इलाके में कल रात 3 कत्ल के सिलसिले में, जिसमें एक मकतूल वीएचपी कायद प्रवीण टुगाडिया का भाई है, 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने यह बात बताई। पुलिस को मजीद 4 अफराद की तलाश है। इसे शुबा है कि कत्ल जिला अमरेली में एक अराजी मामलात में जबरी वसूली पर हुआ है। एक मकतूल भरत टुगाडिया वीएचपी कायद प्रवीण टुगाडिया का भाई है। दीगर 2 के नाम बालू हिरानी और अशोक पटेल बताए जाते हैं। मामले ने इस वक्त सियासी मोड़ लिया जब आरजेडी सदर लालू प्रसाद यादव ने गुजरात में नज़्म व ज़ब्त की सूरत हाल पर सवाल उठाया। उन्होंने ट्वीट किया कि गुजरात में किसी किस्म की हुक्मरानी है। सदर प्रदेश कांग्रेस भरत सिन्हा सोलंकी ने भी ट्वीट किया कि गुजरात में नज़्म व ज़ब्त कहाँ है। महलूकीन को नामालूम अफराद ने कल रात लगभग 9 बजे छुरा घोंप कर हलाक किया था। सूरत के पुलिस कमिश्नर आशीष भाटिया ने बताया कि हमने तोहरे कत्ल के सिलसिले में 3 अफराद को गिरफ्तार किया है। मजीद 4 की शिनाख्त हुई है जिन्हें ढूंढा जा रहा है। इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा क्योंकि वो मफरूर हैं। उन्होंने कहा कि ज़िला अमरेली में अराजी के सिलसिले में जबरी वसूली कत्ल की वजह दिखाई देती है। हमलावर बालू हिरानी रकम वसूल करना चाहते थे। कातिल 50 लाख रुपए मांगने हिरानी से मिलने आए थे। भरत टुगाडिया, अशोक पटेल और महेश राडाडिया ने जब मुदाखलत की तो इन पर तेजधार वाले हथियारों से हमला कर दिया गया। गांधी जी के पोतरे कुन्नू भाई गांधी कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली के एक ओल्ड एज होम में क़याम पजीर हैं। इस इत्तला ने कई अफराद को हैरत से दोचार कर दिया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज कुन्नू भाई गांधी और इनकी अहलिया से बात की और साथ ही साथ वज़ीर उमूर सकाफ़त महेश शर्मा को इनसे मुलाकात की हिदायत दी। चुनांचे महेश शर्मा ने कुन्नू भाई गुरुआश्रम वर्ध आश्रम वाक़े गौतमपुरी जनूबी दिल्ली पहुंचकर तकरीबन 45 मिनट बात की। वज़ीर आज़म ने हुकाम को हिदायत दी कि वो इस आश्रम में कुन्नू भाई और इनकी अहलिया के लिए तमाम तौर सहूलियात मुहिम पहुंचाए। वज़ीर आज़म के दफ्तर ने ट्वीट किया कि नरेंद्र मोदी और कुन्नू भाई की तवील बातचीत हुई। उन्होंने गुजराती में बात की और वो काफ़ी खुशगवार मूड में थे। बादशाह कुन्नू भाई ने कहा कि वो नरेंद्र मोदी के बही ख्वाह हैं और उन्होंने जो मदद की इसे वो हमेशा याद रखेंगे। उन्होंने बताया कि सोनिया गांधी ने हम दोनों की मुखालिफत की थी, जबकि नरेंद्र मोदी गुजराती में हर बात समझते हैं। जलालुद्दीन अकबर IFS महकमा जंगलात ने कहा कि मुआशरे ने जब से इस्लामी तालीमात से दूरी अख्तियार की और दूसरों की तहजीब को अपना बनाया तो गंभीर सूरत हाल पैदा होती जा रही है। इसलिए मुसलमानों को चाहिए कि वो गैरों की तहजीब और इक़दार से दूरी अख्तियार करें और इस्लामी तालीमात को अमली नमूना बनाएं। उन्होंने कहा कि इन दिनों ज़्यादा रिश्ते इसी वजह से तय नहीं हो पा रहे हैं कि वालिदैन इंतखाब में मसलक, तालीम, उम्र और क़द के साथ खूबसूरती को अहमियत दे रहे हैं। असल बात यह है कि मियारात सब बेबुनियाद हैं। असल मियार तो अखलाक व किरदार रहें। इसके ज़रिए लड़की अपने घर और ख़ानदान को जन्नत निशान बना सकती है। इन ख्यालात का इजहार जनाब जलालुद्दीन अकबर सियासत और माइनॉरिटीज़ डेवलपमेंट फोरम के ज़ेर एहतमाम 65वां दो मुलाकात प्रोग्राम से किया, जो रॉयल रेजेंसी गार्डन फंक्शन हॉल आसिफ नगर में मुनक़िद हुआ। जनाब ज़हीरुद्दीन अली खां मैनेजिंग एडिटर रोज़नामा सियासत ने सदारत की। जनाब मोहम्मद अब्दुल क़दीर कारगुजार सदर MDF ने मेहमान खुसूसी और शुरका का खैर मक़दम किया। जनाब जलालुद्दीन अकबर ने कहा कि नौजवान इन दिनों आला तालीम की तरफ ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं और वो मुल्क ही नहीं बल्कि बैरून ममालिक में रोज़गार से मरबूत होकर अपने माली मौक़िफ़ को मुस्तहकम बनाए हुए हैं। इसके अलावा बाद नौजवान फिल्मी शख्सियात को अपना रोल मॉडल बना रहे हैं और इनके जैसे तरीक़ों पर ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर है। इसलिए नौजवानों को चाहिए कि वो अपना रोल मॉडल कुरान व हदीस और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को बनाएं। उन्होंने कहा कि शादी ब्याह का सारा मामला बड़ा आसान है, लेकिन घोड़े व जोड़े और नत नए तरीक़ों जो गैर कौम इख्तियार कर रही है उसको छोड़ना होगा। उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत मुस्लिम गरीब लड़कियों को शादियों के लिए 51,000 रुपये देने की जो स्कीम शुरू की है उसके समरावर नतायज बरामद हो रहे हैं, जिससे शहर ही नहीं बल्कि अजला के मुस्लिम घरानों को भी इस स्कीम के ज़रिए राहत मिली है। उन्होंने एक खाना और एक मीठा का खैर मक़दम किया और कहा कि अगर इसको मुसलमान इख्तियार करें तो वो शादियों में इसराफ को कम कर सकते हैं। जलालुद्दीन अकबर ने कहा कि इस्लाम ने वालिदैन, शौहर, बीवी और औलाद के हुकूक़ को तफसील से बयान किया है। शर्त यह है कि मुसलमान इन हुकूक़ का मुतालिया करें और अपनी ज़िंदगियों में राइज करें। इस मुल्क की आज़ादी में गैरों के साथ मुसलमानों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और जो सरमायादार थे वो बैरून ममालिक चले गए। उन्होंने कहा कि नौजवानों के लिए ये अच्छा मौका गुज़िश्ता 30 सालों के दौरान आया कि वो बैरूनी ममालिक में उन्हें रोज़गार के मौके फराहम हुए, लेकिन इन दिनों बैरून ममालिक में उथल पुथल के बिना कंपनियों से लोगों को निकाला जा रहा है। इसको जहन में रखते हुए हमें इसराफ पर रोक लगाने की ज़रूरत है। उन्होंने सियासत और MDF की जानिब से हुए 59 में कामयाब दो मुलाकात प्रोग्राम पर मुबारकबाद दी।
محترمہ عزت عروسہ نے سیاست اور MDF کو مبارکباد دی، جنہوں نے شادی کو آسان بنانے کی مہم کا آغاز ہی نہیں کیا بلکہ شعور بیدار کروایا، جس کی وجہ سے ملک ہی نہیں بلکہ بیرون ممالک میں مقیم گھرانے اس کو اپنا رہے ہیں۔ اس موقع پر والدین اور سرپرستوں کی بڑی تعداد نے جناب ظہیر الدین علی خان کو 59 میں کامیاب دو بدو پروگرام پر مبارکباد دی۔ نئے رجسٹریشن کا آغاز صبح 10 بجے دن سے ہوا۔ لڑکوں کے 130 اور لڑکیوں کے 250 رجسٹریشن کروائے گئے، اور جو والدین نے اس سے قبل دو بدو پروگرام میں رجسٹریشن کروایا اور بعض نے MDF احاطے سیاست میں رجسٹریشن کروایا، انہوں نے بھی اس سے استفادہ کیا اور رجسٹریشن کاؤنٹر کو 4 بجے شام بند کر دیا گیا۔ شہریان حیدرآباد جہاں موسم باراں کے آغاز کے لیے بے چین ہیں، وہیں انہیں یہ فکر لاحق ہو گئی ہے کہ بارش کے موسم میں انہیں مسلسل تاریکی میں رہنا پڑے گا۔ ہفتے کی رات اچانک تیز ہواؤں کے ساتھ صرف نصف گھنٹے کے لیے ہوئی بارش کے بعد عوام کے ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہو گیا، کیونکہ نصف گھنٹے کی تیز ہواؤں اور بارش کی وجہ سے شہر کا 70% حصہ 12 گھنٹوں کے لیے تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا، اور محکمہ برقی کے عہدیدار سربراہی بحال کرنے کے موقف میں نہیں تھے۔ یہی وجہ تھی کہ برقی کٹوتی کی اطلاع دینے اور بحالی سے متعلق استفسار کے لیے مختص تقریباً تمام ٹیلی فون نمبرات بند کر دیے گئے تھے۔ متعلقہ اعلیٰ عہدیدار بھی عوام اور صحافیوں کے فون کالز کو مسلسل نظر انداز کر رہے تھے۔ خود اعلیٰ عہدیداروں میں بھی ایک دوسرے سے بہتر تال میل اور اشتراک کا فقدان دیکھا گیا۔ دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد کے کئی علاقے نصف گھنٹے کی بارش کے بعد رات بھر کے لیے تاریکی میں ڈوبے رہے، لیکن کئی علاقوں میں برقی عہدیدار عوامی شکایات کا جواب دینے یا مسئلے کی یکسوئی کے لیے دستیاب نہیں تھے۔ گزشتہ شب ہوئی کچھ دیر کی بارش اور تیز ہواؤں کے سبب برقی کھمبوں و تاروں کو ہوئے نقصانات کی وجہ سے برقی سربراہی منقطع ہوئی، لیکن برقی سربراہی کو بحال کرنے کے لیے اقدامات کا آغاز رات 1:30 شروع کیا گیا۔ پرانے شہر کے کئی علاقے برقی مسدودی کے سبب رات بھر تاریکی میں ڈوبے رہے، جس کی وجہ سے عوام کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ 2 دن قبل بھی رات بھر برقی سربراہی نہ ہونے کے سبب نورخان بازار، ڈبیل پورہ، عثمان پورہ، اعظم پورے کے کئی علاقوں میں برقی سربراہی نہ ہونے کے سبب احتجاج کیا گیا تھا، اور عوام کی شدید برہمی پر منتخبہ نمائندوں نے احتجاج کے بجائے نمائندگی پر اکتفا کرتے ہوئے اس بات کا تیقن دیا تھا کہ برقی سربراہی میں پیدا ہو رہے خلل کی نشاندہی کر لی گئی ہے اور مرمت کے بعد برقی منقطع نہیں ہوگی۔ تیز ہواؤں اور بارش کے سبب پیدا ہو رہی اس صورتحال سے نمٹنے کے متعلق کیے جانے والے سوالات کا جواب دیتے ہوئے اعلیٰ عہدیداروں نے بتایا کہ تیز ہواؤں اور بارش کے بعد برقی سربراہی میں خلل کی فوری مرمت ممکن نہیں ہوتی، لیکن برقی تاروں کے ٹوٹ کر گرنے کے واقعات سے نجات کے لیے اقدامات یقینی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ریاست تلنگانہ میں انجینئرنگ، ایگریکلچر، میڈیسن کامن انٹرنس ٹیسٹ کا پرامن انعقاد عمل میں آیا۔ تقریباً 92% امیدواروں نے ایگریکلچر اور میڈیسن ٹیسٹ لکھا۔ پہلی مرتبہ امیدواروں کی حاضری کے طور پر بایو میٹرک سسٹم استعمال کیا گیا۔ اس مرتبہ MCET سینٹرز کو صرف سرکاری کالجز میں منعقد کیا گیا۔ معمولی گڑبڑ کے باوجود ریاست بھر میں MCET انٹرنس ٹیسٹ کا پرامن انعقاد عمل میں آیا۔ ڈپٹی چیف منسٹر و وزیر تعلیم کڈیم شری ہری نے اس مرتبہ انجینئرنگ امتحان کے لیے کوڈ Q دیا تھا، جبکہ میڈیسن امتحان کے لیے S کوڈ دیا گیا۔ بعض طلبہ کو تاخیر سے پہنچنے پر امتحان میں داخل ہونے نہیں دیا گیا۔ جو طلبہ آن لائن امتحان لکھ رہے تھے، ان کے حیدرآباد میں 3 سینٹرز اور ورنگل میں 1 سینٹر قائم کیا گیا تھا۔ زائد از 2,46,000 امیدواروں نے حصہ لیا۔ RTC کی جانب سے خصوصی بسیں چلائی گئی۔ قیمتی موبائل فونز کے سرقوں کے واقعات میں اضافے کے درمیان مرکزی مملکتی وزیر محنت بندارو دتاتریہ کا آج ان کے مکان سے نامعلوم سارق نے ان کے موبائل فون کا سرقہ کر لیا۔ مشیرآباد پولیس نے وزیر کے PA کی درخواست موصول ہونے پر سرقے کا ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے 4 خصوصی ٹیمیں تشکیل دی ہیں۔ تفصیلات کے بموجب رام نگر مشیرآباد میں واقع ان کی رہائش گاہ پر ان سے ملاقات کی غرض سے سینکڑوں افراد آئے تھے۔ کل صبح 8:30 بجے دتاتریہ نے اپنے مکان کے وزیر ہال میں سیمسنگ گیلیکسی J7 موبائل فون چارجنگ کے لیے رکھا تھا، اور بعد ازاں پہلی منزل پر واقع اپنے مکان کے ایک حصے میں کچھ دیر کے لیے گئے تھے، اور جب واپس ہوئے تو ان کا موبائل فون غائب پایا۔ مرکزی مملکتی وزیر نے اپنے اسٹاف کو موبائل فون تلاش کرنے کے لیے کہا، لیکن ان کی کوششیں ناکام رہیں اور موبائل فون کا پتہ نہ چل سکا۔ وزیر کے ایڈیشنل PA یوگیندر نے مشیرآباد پولیس اسٹیشن میں ایک تحریری شکایت درج کرائی، جس کے بعد ڈیٹیکٹیو انسپکٹر سنتوش کمار فوری حرکت میں آ گئے اور اپنی ٹیم کے ہمراہ وزیر موصوف کی رہائش گاہ پہنچ گئے، لیکن پولیس کو اس وقت مایوسی کا سامنا کرنا پڑا جب انہوں نے وزیر کے مکان میں نصب کردہ CCTV کیمرے غیر کارکرد پائے۔ مشیرآباد پولیس نے دتاتریہ کے مکان سے کچھ ہی فاصلے پر واقع سرینیواس ساڑی سینٹر کے CCTV کیمروں کی ویڈیو ریکارڈنگ حاصل کی اور اس کا تجزیہ کیا جا رہا ہے۔
भैंसा निजामाबाद शाहरा पर गुज़िश्ता शब तकरीबन 11 बजे हरियाली पेट्रोल पंप के करीब एक अलमनाक सड़क हादसा पेश आया, जिसमें मंदिर के दर्शन व बकरे की भेंट चढ़ाने के लिए जाने वाले एक ही खानदान के 14 अफराद हलाक हो गए, जिसमें ख़वातीन, कमसिन बच्चे और ऑटो ड्राइवर के बशमूल 15 अफराद हलाक हो गए। मुसाफिरीन से भरे ऑटो के ऊपर कंक्रीट से भरी लॉरी टिप्पर उलट गई। मुकामी हादसे पर दिलखराश मनाजिर दिखाई दे रहे थे। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।